अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीशा के प्लेटफॉर्म से। गुज़िश्ता दिनों मीडिया में जो है वो सिंध एम्प्लॉय सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है, सेसी कहलाती है, सोशल सिक्योरिटी पूरा सिस्टम है। उसके एक बड़े हॉस्पिटल है, साइट के साथ मुंसलिक है, कुलसुम बाई वली का हॉस्पिटल का नाम है। उससे रिलेटेड जो है वो ये खबर 2025 में जो है ना वो आनी शुरू हुई थी, और 2026 में इसकी हाइक में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ। और वो ये था कि वहाँ पर अंडर ट्रीटमेंट रहने वाले बच्चे जो है वो ज़्यादा बीमार रहने लगे। और जब उनके टेस्ट हुए तो पता चला कि उनमें जो है HIV और एड्स के जो है ना वो जो वायरस है वो उनमें उसकी शनाख्त हुई। और इसमें से जो है वो अब तक जो 200 से ज़्यादा जो है वो बच्चों में इसकी तस्दीक हुई है। और जो सेसी हॉस्पिटल है उन्होंने जो सेसी डिपार्टमेंट है उसने जो किया है, तो उसने कोर्ट में जो है वो 78 लोगों की जो है वो तस्दीक की है कि उनमें जो है इसकी तस्दीक हुई है। और 9 जो है ना वो बच्चे ऐसे हैं कि जो वफात पा चुके हैं। और जो है वो अब तक जो है वो कोई 10,500 लोगों की स्क्रीनिंग जो है वो की गई है। और इसी तरीके से जो उनके दूसरे जो हॉस्पिटल है लांडी, वहाँ पर भी जो है वो 2,000 से ज़्यादा लोगों को जो है ना वो बच्चों की जो है ना स्क्रीनिंग की गई है। जो अभी तक गैर मुसद्दक़ा जो इतलात हैं उसके मुताबिक कोई लांडी हॉस्पिटल में जो है वो 10 जो है वो लोगों बच्चों को जो है वो इसमें ये मुस्बत जो है ना वो इसकी रिपोर्ट्स आई हैं, लेकिन अभी जो है वो इसके ऊपर मज़ीद काम जारी। तो ये जो चूँकि सेसी हॉस्पिटल से जो है ना वो था कुलसुम बाई वली का, और जो साइट का उससे मुंसलिक जो लोग वहाँ पर जो वर्कर्स चूँकि इसमें जो है वो रजिस्टर्ड होते हैं, और एम्प्लॉयर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो वर्कर्स को इसमें रजिस्टर करवाएं सोशल सिक्योरिटी में। और सोशल सिक्योरिटी जो है वो पूरी फैमिली को जो सेहत की तमाम सहूलियात जो है ना वो इलाज मुआवजे की तमाम सहूलियात फराहम करता है। तो ये एक मतलब था कि जो है वो शायद जो है ना वो एक ही सिरिंज से जो है वो तमाम लोगों को जो है ना वो इंजेक्ट किया जाता रहा है, या जो है वो उनके टेस्ट जो है वो किए जाते रहे। तो इस वजह से जो है ये जो HIV है ये एक दूसरे के अंदर जो है ना वो फैला है। तो ये गुज़िश्ता दिनों जो है ना इसके ऊपर एक बहुत बेहतर जो है ना वो अच्छा जो है ना फैसला हुआ है। इसकी जो गवर्निंग बॉडी है जिसमें जो सह फरीकी बुनियाद पर होती है, और मिनिस्टर लेबर जो है वो इसको चेयर करते हैं। तो इसमें वर्कर्स के नुमाइंदे होते हैं, एम्प्लॉयर्स के नुमाइंदे होते हैं, और हुकूमत के नुमाइंदे होते हैं। तो इस जो गवर्निंग बॉडी है चूँकि ये सबसे बाइख्तियार इदारा होता है सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट का, तो उसने जो है वो ये फैसला किया है कि ये जो मुतासरीन हैं बच्चे, इनके लिए जो है ना वो 2 अरब रुपए का जो है ना वो एक फंड जो है ना वो कायम किया जाए। और ये फंड जो है वो इन बच्चों के जो है ना वो लॉन्ग टर्म जो ट्रीटमेंट है इस HIV एड्स के हवाले से, और इसके अलावा जो है वो उनकी जो फैमिली की जो माली सपोर्ट के लिए उसके उनके जो वालिदैन हैं या गार्जियंस हैं उनकी माली सपोर्ट के लिए, उन बच्चों की जो है वो माली सपोर्ट उनकी एजुकेशन के लिए, उनकी न्यूट्रिशन के लिए, उनके जो है वो बाकी जो अखराजात हैं इलाज मुआवजे के, वो उन सब के लिए जो है ना ये फंड जो है ना वो कायम किया जाए। और ये एक बहुत अच्छा है। और ये इस लिहाज से अच्छा है कि सिर्फ ये नहीं कि जो है वो ये सिर्फ 2 अरब पे जो है ना वो बात रुक जाएगी, बल्कि जो है ना ये जिस तरीके से उसकी स्क्रीनिंग की जा रही है, और ख़ास तौर पे जो इस वक्त जो सिंध के लेबर मिनिस्टर हैं सईद गनी साहब, उन्होंने जिस तरीके से जो है वो ज़ाती तौर पे दिलचस्पी ली, वो सिर्फ यहीं तक नहीं रुका कि जी जो है वो आम तौर पे जो भी इस तरह के मामलात होते हैं हुकूमतें फंड्स कायम कर देती हैं, और जो लोग इस तरह के हादसात के और इस तरह की जो अंधोनाक जो सानेहात जन्म लेने होते हैं
اس کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ بس کلین چٹ دے دی جاتی ہے کہ بس ہو گیا، اللہ کی مرضی تھی. تو اس میں ایسا نہیں ہوا، بلکہ جو ہے وہ سوشل سیکیورٹی نے جو ہے وہ ایک انکوائری کمیٹی بنائی، اور اس انکوائری کمیٹی کے نتیجے میں جو ہے وہ 37 لوگوں کو جو ہے نا وہ ابتدائی طور پہ جو ہے نا وہ اس سارے پروسیس میں جب یہ سب کچھ ہوا ہے تو وہ مختلف پوزیشنز پہ وہاں پر جو ہے نا وہ کام کر رہے تھے، اور ان سب کو جو ہے وہ شوکاز نوٹس جاری کیے گئے اور ان کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا گیا، یعنی ان کو ابھی فی الحال کام سے روک دیا گیا ہے، اور ان کو جو ہے وہ شوکاز نوٹس جاری کیے گئے تاکہ جو ہے ان کے خلاف جو ہے نا ایک لحاظ سے تادیبی کارروائی کا آغاز ہوا. اور جو دعویٰ ہے گورننگ باڈی کا اور منسٹر کا وہ یہ کہ جو بھی اس میں ذمہ دار ہوگا اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. اور ایک لحاظ سے جو ہے نا وہ ہم اس جو فیصلے ہے اس کی تائید کرتے ہیں اور اس کی تحسین بھی کرتے ہیں، اس لیے کہ عام طور پہ ہمارے یہاں جو ہے نا وہ اکاؤنٹیبل نہیں کیا جاتا. مطلب مالی مدد کر دی جاتی ہے، جیسے گل پلازا میں جو ہے نا وہ آگ لگی، آپ نے جو ہے وہ دکانداروں کی جو ہے مالی مدد کر دی، ان کو دوبارہ مارکیٹیں بھی بنا کے دے دیں گے، لیکن اس حادثے کے جو ذمہ داران تھے وہ کب اکاؤنٹیبل ہوں گے؟ اسی طریقے سے جو ہے نا وہ آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ جو 2011 میں جو ہے وہ سانحہ بلدیہ کا جو واقعہ تھا اس میں بھی جو ہے وہ آپ نے سب کچھ جو ہے نا وہ کیا، لیکن ذمہ داران کا تعین تو آج تک بھی نہیں ہوا. اور تو یہ جو اصل جو معاملہ ہے کہ اکاؤنٹیبل کرنے کا تاکہ اس طرح کے حادثات مستقبل میں نہ ہوں، تو یہ جو ہے وہ اب ہم توقع کرتے ہیں اس بات کی کہ جو سندھ کے جو منسٹر ہیں، وزیر محنت جو ہیں سعید غنی صاحب، ان سے ہمیں توقع ہے کہ جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ جو ہے نا ان بچوں کی جو علاج معالجہ ہے، تعلیم و تربیت ہے، ان کی فیملی کی سپورٹ ہے، وہ سب کام تو کریں گے ہی، ان سب کے لیے تو فنڈز رکھیں گے، لیکن جو لوگ ان تمام چیزوں کے ذمہ دار ہیں ان کو بھی جو ہے نا وہ اکاؤنٹیبل جو ہے نا وہ بنائیں گے. اور پلس جو ہے نا وہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بہت دنیا جو ہے نا وہ آگے بڑھ گئی ہے. اب تک یہ جو ہمارے جو سیسی کے جو ہاسپٹلز ہیں اور ڈسپینسریز ہیں، اب تک ان کے یہاں جو ہے نا وہ تمام جو معاملات ہیں وہ ڈاکومنٹ نہیں ہیں، اور جو ہے وہ جس طریقے سے یہ میڈیکیشنز ہوتی ہیں، جس طریقے سے چیک اپ ہوتا ہے، جس طریقے سے فائل ورک ہوتا ہے، یہ انتہائی فرسودہ جو ہے نا وہ طریقے ہیں، اور اس میں کوئی ریکارڈ جو ہے نا وہ موجود نہیں ہوتا. اس لیے جو ہے نا وہ جہاں اور کام کیے جا رہے ہیں وہاں یہ بھی کیا جائے کہ ان سب کو جو ہے ڈیجیٹلائز کروایا جائے، ان سب کو ڈاکومنٹ رکھا جائے، اور ہر جو ہے نا وہ جو رجسٹرڈ امپلائی ہے یا امپلائی کے جو زیر کفالت افراد ہیں ان سب کا جو ہے نا وہ ریکارڈ جو ہے نا وہاں پر بنے، اور ان کا جو بھی ٹریٹمنٹ ہوتا رہے وہ وہاں پر جو ہے نا وہ محفوظ رہے، تاکہ جب بھی کبھی سالوں بعد بھی اگر ان کو ضرورت پڑے تو ان کا ریکارڈ وہاں پر جو ہے نا وہ موجود ہو. تو ہمیں توقع ہے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، اس حادثے سے نکلتے ہوئے، ان حادثے کے ذمہ داروں کو کفر کردار تک پہنچاتے ہوئے، اس حادثے کے متاثرین کو جو ہے وہ ہر طریقے سے سپورٹ کرتے ہوئے سسٹم کی بہتری کے لیے بھی جو ہے نا وہ کام کیا جائے گا. بس اسی توقع کے ساتھ ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے جو ہے نا وہ ہماری ویڈیو جو ہے نا وہ دیکھی. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ کی سماعت کا بہت شکریہ.